Welcome to Fairy Tale Vibes, where every story comes alive. हेलो गाइस, मैं शहजादी मिनाहिल हूँ और ये दोनों मेरी बेस्ट फ्रेंड्स है। ये हमारी कहानी है 3 दोस्तों की कहानी। आखिर क्या हुआ हमारी दोस्ती का, जरूर देखना आप लोग पूरी कहानी। और हाँ, अगर आप चाहते हैं नेक्स्ट स्टोरी में आपका नाम को, तो अपना नाम और फेवरेट कलर कमेंट में बता सकती हैं। एक जमाने में सरसब्ज वादियों और चांदनी महलों वाली एक खूबसूरत सल्तनत में 2 कज़न शहजादे रहते थे, शहजादा अयान और शहजादा ज़ैन। उनके वालिद का सबसे पुराना दोस्त सुल्तान फारूक था, जिसकी इकलौती बेटी शहजादी मनाहिल थी। मनाहिल बहुत खूबसूरत थी, लंबे स्याह बाल, चमकती आंखें और मुस्कुराहट जो सूरज की तरह चमकती थी। तीनों बचपन में महल के चांदनी बाग में घंटों खेलते, किस्से सुनाते और वादा करते कि हम तीनों कभी अलग नहीं होंगे। शहजादी मनाहिल के फादर को काम के सिलसिले में अपनी सल्तनत से दूर जाना पड़ा, तो तीनों बच्चे बहुत उदास थे। 12 साल बाद शहजादी मनाहिल वापस आई तो तीनों बहुत खुश थे। अब वो तीनों जवान और बहुत खूबसूरत हो चुके थे। दोनों बादशाहों ने ऐलान किया कि हम चाहते हैं मनाहिल हमेशा के लिए इसी महल में रह जाए, तो इसलिए तुम दोनों में से जो भी शहजादी का दिल जीत लेगा, उसकी शादी शहजादी मनाहिल से कर दी जाएगी। हम चाहते हैं शहजादी उस महल में हमेशा के लिए आ जाए। आप दोनों में से शहजादी जिसको भी पसंद करेगी, शहजादी की शादी उससे हो जाएगी। दोनों शहजादे ये सुनकर बस हंस दिए, लेकिन दोनों के दिलों में क्या है ये किसी को पता नहीं था। एक शाम चांदनी बाग में तीनों बैठे थे। मनाहिल बहुत दिलचस्प किस्से सुना रही थी, अपने सफ़र की कहानियाँ और नई नई जगहों के किस्से। अयान और ज़ैन बस उसे सुनी जा रहे थे। वो जब भी कुछ कहने की कोशिश करते, मनाहिल उन्हें बोलने ही नहीं देती थी। बोलते बोलते शहजादी मनाहिल ने हैरान होकर पूछा, अरे तुम दोनों चुप क्यों हो? तुम लोग भी तो कुछ बताओ। शहजादा अयान और शहजादे ज़ैन ने एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, वो दरअसल हम दोनों अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। ये कहकर वो दोनों एक दूसरे को देखकर हंस पड़े। तुम दोनों कुछ बोल क्यों नहीं रहे? मोहतरमा, आप हमें कुछ बोलने का मौका दे तो ही हम कुछ बोल सकते हैं। शहजादी मनाहिल नाराजगी से बोली, अल्लाह अल्लाह, बाहर में जाओ तुम दोनों। अब मैं तुम दोनों से कोई बात नहीं करूंगी। अल्लाह अल्लाह, मैं तुम दोनों से कभी बात नहीं करूंगी। शहजादी मनाहिल गुस्से से वहां से चली गई। अगले दिन शहजादे ज़ैन ने माफ़ी मांगने के लिए मनाहिल को एक बहुत खूबसूरत शाही लिबास गिफ्ट किया, जिस पर कीमती हीरे जवाहरात बने हुए थे। शहजादी मनाहिल लिबास देखकर खुश हो गई और मुस्कुराते हुए बोली, क्या याद रखोगे, माफ़ किया। ये कहकर वो वहाँ से चली गई, मगर शहजादा ज़ैन उसे जाते देख बस मुस्कुराता रहा। अगली शाम चांदनी बाग में शहजादी मनाहिल तन्हा बैठी थी। शहजादा अयान चुपके से उसके पास आया। एक खूबसूरत सुर्ख गुलाब उसके सामने किया और नरम आवाज में बोला, आई एम सॉरी। वैसे तो इस गुलाब के सामने इस गुलाब की कोई अहमियत नहीं, मगर फिर भी माफ़ कर दो ना प्लीज़। मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी सुन सकता हूँ यार। सारी ज़िंदगी? इसे मैं क्या समझूँ? साथ ही तेज हवा से शहजादी के बाल हवा में लहराने लगे। शहजादे अयान ने मुस्कुराते हुए कहा, यार पहले तुम अपने बाल बांध लो, इन्हें देखते हुए मैं अपनी बात भूल रहा हूँ। शहजादी मनाहिल ने हैरान होकर कहा, अब मेरे बालों से क्या मसला है? इतने प्यारे तो हैं। शहजादे अयान ने कहा, यही तो मसला है यार, ये बहुत प्यारे हैं। शहजादी मनाहिल शर्मा गई और शर्माते हुए बोली, तो मैं ये समझूं कि आपको मुझसे प्यार है? प्यार नहीं प्रिंसेस, इश्क है मुझे आपसे। शहजादा अयान ने गहरी नजर डालते हुए कहा, प्यार नहीं इश्क है शहजादी। तुम्हारे अलावा किसी और का ख्याल मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, मगर हाँ,
میں تمہاری چوائس کی قدر کروں گا. اگر تمہیں میں پسند نہیں تو میں تمہیں کبھی فورس نہیں کروں گا. شہزادی مناہل نے مسکراتے ہوئے جواب دیا. میں بھی تمہیں پسند کرتی ہوں, اب سے نہیں بچپن سے. یہ کہہ کر شہزادی شرما کر چلی گئی اور شہزادہ ایان خوشی سے پاگل سا ہو گیا. اگلے دن جب دونوں بادشاہوں نے دربار میں اعلان کیا کہ شہزادی مناہل کی شادی شہزادہ ایان سے ہوگی, تو یہ سن کر شہزادہ زین حیران رہ گیا. شہزادہ ایان اور شہزادی مناہل ایک ساتھ کھڑے مسکرا رہے تھے. زین کے دل میں پہلی بار احساس ہوا کہ جب بھی وہ دونوں کو اکٹھا دیکھتا ہے اس کے دل میں حسد ہونے لگتا ہے. زین ان دونوں کو اکٹھا دیکھ کر حسد سے جل اٹھا. زین کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے. اسے بس یہ پتا تھا کہ وہ یہ شادی نہیں ہونے دے سکتا. ایک رات زین جنگل میں جادوگرنی کے پاس گیا. جادوگرنی نے جادوئی آئینہ دے کر کہا کہ چاند کی روشنی میں شہزادی مناہل کے سامنے رکھ دو تو وہ اس میں قید ہو جائے گی. یہ آئینہ چاند کی روشنی میں شہزادی کا سامنے کرو گے تو شہزادی تمہاری قید میں آ جائے گی, مگر یہ آئینہ سنبھال کے رکھنا. اور شہزادی کی جگہ شادی میں تم میری بیٹی کو بٹھا دینا تاکہ شہزادہ ایان کی شادی میری بیٹی سے ہو جائے, اور پھر تم آسانی سے شہزادی مناہل سے شادی کر لینا. شادی سے ایک رات پہلے زین نے خاتمہ کے ذریعے شہزادی مناہل کو پیغام بھیجا. شہزادی مناہل پریشان ہو کر اپنی دوست کی مدد کے لیے جب باہر آئی تو زین نے جادوئی آئینہ اس کے سامنے کیا. چاند کی روشنی پڑتے ہی شہزادی مناہل آئینے میں قید ہو گئی. شہزادے زین نے آئینے کو اچھے سے ڈھانپ کر اپنے کمرے میں چھپا دیا, کیونکہ اسے جادوگرنی نے بتایا تھا کہ یہ آئینہ واحد راستہ ہے جس سے وہ شہزادی تک جا سکتا ہے. رات کو شہزادہ زین آئینے کے ذریعے شہزادی کے پاس پہنچا جہاں وہ قید تھی. شہزادی نے غصے سے زین کی طرف دیکھا اور زین نے مسکراتے ہوئے کہا, میری پیاری شہزادی, اب تم میرے پاس ہو. کیسی لگ رہی ہیں یہ فیلنگز؟ شہزادی مناہل نے غصے سے کہا. میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی تم ایسا کر سکتے ہو. تم نے اپنے دوستوں کو دھوکا دیا. تم بہت برے ہو زین, بہت برے. تم میرے دوست نہیں ہو سکتے. میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم ایسا کرو گے. تم حسد میں اتنا گر گئے کہ مجھے قید کر لیا. تم نے اپنے دوست کو دھوکا دیا. تمہارا پیار تو جیل کی سلاخوں جیسا ہے. شہزادہ ایان تم سے 1000 گنا بہتر ہے. شہزادے زین نے تنزیہ مجھے کہا. آپ کے دل میں جگہ نہیں بنانی. کل آپ میری دلہن بنو گی, میری سچی دلہن, اور ایان کی ہوگی جھوٹی دلہن. سو انجوائے یور نیو ہوم پرنسس. مجھے تمہارا دل جیتنے کی ضرورت نہیں شہزادی. کل تم میری دلہن بنو گی, میری سچی دلہن. انجوائے یور نیو ہوم پرنسس. صبح شہزادے زین نے سب کو بتایا کہ مناہل بیوٹی سیلون گئی ہے اور وہ دلہن بننے تک کسی کو دیکھنا نہیں چاہتی. شادی کا وقت آیا. جادوگرنی کی بیٹی سرخ گھونگھٹ میں دلہن بن کر بیٹھ گئی. نکاح شروع ہونے والا تھا, لیکن شہزادے ایان کے دل میں کچھ انجانا سا خوف تھا. شہزادے نے اچانک آگے بڑھ کر گھونگھٹ اٹھا لیا اور غصے سے کہا, واہ کیا خوبصورت چہرہ ہے, مگر یہ میری مناہل نہیں ہے. تم کون ہو؟ میری جھوٹی دلہن بننے کا یہ ڈرامہ کیوں کر رہی ہو؟ جادوگرنی کی بیٹی ڈر کر رونے لگی اور سب کچھ سچ بتا دیا. شہزادے زین نے مجھ سے کہا تھا کہ میری شادی آپ سے ہونے کے بعد وہ اصل شہزادی مناہل سے شادی کر لے گا. میں نے صرف اپنی ماں کا حکم مانا تھا. مجھے معاف کر دیں شہزادے. شہزادہ ایان کا دل ٹوٹ گیا. وہ فوراً بھاگتے ہوئے زین کے کمرے میں گیا. شہزادہ ایان نے الماری کھولی, آئینہ اٹھایا, سرخ کپڑا ہٹایا جو اب بھی ہلکا ہلکا چمک رہا تھا. شہزادے نے آئینے کو زور سے زمین پر پٹک کر توڑ دیا.
एक धमाका हुआ, रोशनी फैली और शहजादी मनाहिल वापस महल के सहन में जाहिर हो गई, थकी हुई, आंखों में आंसू मगर जिंदा और महफूज। शहजादे जैन को फौरन गिरफ्तार कर लिया गया। मैं आपको कभी कुछ नहीं होने दूंगा मेरी शहजादी। शहजादा अयान ने शहजादी मनाहिल के आंसू पोंछे और कहा, मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं होने दूंगा, तुम मेरी सच्ची दुल्हन हो और तुम ही रहोगी। मेरी शहजादी, आप मेरी ही हमेशा मेरी सच्ची दुल्हन रहोगी। और फिर दोनों की एक शानदार शादी हुई, पूरा नूरिस्तान झूम उठा। शादी के बाद शहजादा अयान ने शहजादी मनाहिल के कान में सरगोशी की, अब तुम मेरी सच्ची दुल्हन हो, कोई हसद, कोई झूठ और कोई झूठी दुल्हन तुम्हें मुझसे नहीं छीन सकती। बस तुम और मैं और हमारी सच्ची कहानी। की सबसे प्यारी दुल्हन। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।